मुस्तफ़ा का मिशन क्या था, मेरे मुस्तफ़ा का पैगाम क्या था। मेरे मुस्तफ़ा का पैगाम था इस्लाम को फरोग देना, मुस्तफ़ा का पैगाम था इस्लाम को तक़वियत देना, मुस्तफ़ा का पैगाम था इस्लाम को तहफ़्फ़ुज़ करना, और वो मेरे मुस्तफ़ा ने करके दिखाया। अकेले चले, मर्दों में सबसे पहले ईमान की दौलत अबू बकर सिद्दीक़ को मिली। खुदारा तवज्जो को करीब करो तो मैं आपको बताऊं, हज़रत उमर भी दाखिले इस्लाम हो गए, उस्मान भी दाखिले इस्लाम हो गए, अली भी दाखिले इस्लाम हो गए। कारी यूसुफ साहब क़िबला, एक वक्त वो आया 313 लोगों ने मजहब इस्लाम के दामन को एक्सेप्ट कर लिया। कितने लोगों ने, जल्दी बोलो, कितने लोगों ने? 313 लोगों ने दामन इस्लाम से वाबस्ता हो गए। पैगंबर इस्लाम की जिंदगी की कुल कमाई 313। अब मुझे बताओ मजहब इस्लाम की सबसे पहली जंग कौन सी है? आपको जवाब देना होगा, जंगे बद्र। कौन सी है? जंगे बद्र। मजहब इस्लाम की सबसे पहली जंग का नाम क्या है? जंगे बद्र। जंगे बद्र। और ये जंगे बद्र कब हुई? रमजान के महीने में हुई। जोर से बोलो, कब हुई? रमजान के महीने में हुई। जब जंगे बद्र हुई थी, तुमको मालूम है मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 थी। कितनी थी? सिर्फ 313 थी। अल्लाहु अकबर। जब मदीना की गलियों से निकले थे ये 313, मदीना के मुनाफिकों ने रौक करके कहा था, कहाँ चले हो? बच्चों को यतीम कर दिया जाएगा। कहाँ चले हो? औरतों को बेवा कर दिया जाएगा। कहाँ चले हो? हाथ में तुम्हारे तलवारें नहीं है, हाथ में तुम्हारे नेज़ा नहीं है। कौम के जवानों, ये धमकियां दी जा रही हैं, मत जाओ बद्र के मैदान में, हजारों का मुकाबला नहीं कर पाओगे। लेकिन खुदा की कसम, मुस्तफा के गुलाम थे, मोमिने कामिल थे, मोमिने कामिल थे, मोमिने कामिल। आज मुसलमानों की तादाद ज्यादा है लेकिन ईमान वालों की तादाद कम है। ये 313 थे मदीना की गलियों में। जब मदीना के मुनाफिकों ने रोका था, 313 ने बेक ज़बान कहा था, तुम क्या समझते हो ये औरतों का प्यार हमको वापस ले आएगा? ना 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 ना। तुम क्या समझते हो ये बच्चों की मोहब्बत वापस ले आएगी? ना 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 ना। मुस्तफा के गुलामों ने जब अपने कदम को घर से बाहर निकाला है तो या तो दुश्मनाने इस्लाम को मिटा के लौटेंगे या मोहम्मद के कदमों पे अपनी जान को लुटा के लौटेंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत। लगाओ लगाओ लगाओ। या रसूल अल्लाह, बहुत अच्छा, माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। बराबर, बहुत अच्छा पैगाम पेश कर दिया माशाल्लाह, बहुत अच्छा। अब जल्दी से मुझे बताओ, इस्लाम की सबसे पहली जंग में कितने लोग थे? पीछे वाले भी बोले, जोर से बोले, कितने लोग थे जी? 313। और जिनका मुकाबला करने जा रहे थे वो कितने थे? 1000। कितने थे? कितने थे? 1000। और ये 313। यार तकिया सहरिया वालों, कहाँ 1000 लोग, कहाँ 313 लोग? बताओ, कोई बात समझ में आती है कि मुकाबला होगा? लेकिन खुदा की कसम तुमको मालूम नहीं था ये 313 जो थे ना, ये मुस्तफा के आशिक थे। आशिक, मुस्तफा के आशिक थे। 313 थे मगर मुस्तफा जाने रहमत पे जान को लुटाने वाले थे। ये मोमिन कामिल थे। आज मुसलमानों की तादाद करोड़ों में है। मुझे बताओ कि बाबरी मस्जिद तुमसे क्यों ले ली गई? मुझे बताओ कि संभल की जामा मस्जिद पे झगड़ा क्यों है? तुम्हारी मस्जिदों को निशाना क्यों बनाया जाता है? गलती किसी की नहीं, गलती हमारी है, इसलिए कि हम ईमान के कमजोर हो चुके हैं। खुदारा तुम्हें अल्लाह के रसूल का वास्ता, अपना ईमान मजबूत कर लो। दुनिया की कोई ताकत तुम्हारी तरफ आंख उठा करके नहीं देख सकती। कहो इंशाअल्लाह ईमान को मजबूत कर लो, दुनिया की बातिल ताकतें तुम्हारे सामने झुक करके बात करेंगी। आज जो सर उठा के बात करती हैं उसकी वजह यही है, हम ईमान के कमजोर हो चुके हैं। यार ये 313 थे मगर ईमान वाले थे। आज भी अगर हम ईमान वाले बन जाएं तो खुदारा जिन रास्तों से निकलेंगे इंशाअल्लाह हमारे ऊपर फूल बरसाए जाएंगे। जिन गलियों से निकलेंगे लोग हमारे तस्करे करते हुए नजर आएंगे। मगर कम से कम अबू बकर सिद्दीक का नाम लेने वालों सदाकत का परचम तो लहराओ, उमर का नाम लेने वालों अदालत का परचम तो लहराओ, उस्मान का नाम लेने वालों सखावत तो दिखाओ, अली का नाम लेने वालों जरा बहादुरी तो दिखाओ। तब पता चलेगा हाँ ये इस्लाम के चाहने वाले हैं, तब पता चलेगा हाँ ये मोमिन कामिल थे। कितने लोग पहुंचे थे बद्र के मैदान में? जल्दी से बोलो, बात आगे बढ़ाओ। कितने लोग थे?
313 जब बदर के मैदान में पहुंचे, तारीख बताती है शाम का वक्त है, वो 1000 पूरी रात अपने बातिल खुदाओं की इबादत करते रहे, पूरी रात अपने बातिल खुदाओं को पूछते रहे, मगर ये 313 पूरी रात कुरान की तिलावत करते रहे, पूरी रात अल्लाह की इबादत करते रहे। फज्र की नमाज मेरे मुस्तफा ने पढ़ाई और पढ़ाने के बाद हजरत उमर को बुलाया, और बुलाने उमर चूंकि बहुत ज्यादा जलाली थे, उमर को बुलाने के बाद कहा था, उमर तुम बताओ किस तरह से इनके मुकाबले में जाया जाए, तुम बताओ किस तरह से सब बंदी की जाए। हजरत उमर का जवाब सुनो, ईमानी जवाब सुनो। हजरत उमर ने कहा था, या रसूल अल्लाह कैसी सब बंदी की बात करते हो, कैसे कैसे सब बंदी की बात करते हो। आका ये जो मुकाबिल में आए हैं ना, ये सब हमारे रिश्तेदार हैं। या रसूल अल्लाह जितने उमर के रिश्तेदार हैं, उमर उनकी गर्दनें लेके आएगा, जितने अबू बकर के रिश्तेदार हैं, अबू बकर से कहो वो उनकी गर्दनें लेकर के आए, जितने अली के रिश्तेदार हैं, अली उनकी गर्दनें लेकर के आए। मेरे मुस्तफा ने अपनी पेशानी को खुदा की बारगाह में झुका दिया, सर न उठाया। सहाबा इंतजार में हैं, नबी सर को उठाएं, नबी ने सर को न उठाया। एक ठंडी हवा का झोंका, मेरे मुस्तफा ने फरमाया कौन? कहा जिब्रील आया हूं। कौन आया हूं? जोर से बोलो, जोर से जिब्रील आया हूं। कहा किस लिए आए हो? या रसूल अल्लाह 5000 फरिश्तों की जमात लेकर के आपकी मदद के लिए आया हूं। हम नमाजें नहीं पढ़ते, हम सोचते हैं अल्लाह की मदद आएगी, जोहर हमारी गायब, अल्लाह की मदद कैसे आएगी, असर हमारी गायब, अल्लाह की मदद कैसे आएगी, मगरिब इशा हम नहीं पढ़ते, माँ बाप की ताज़ीम हम नहीं करते, बड़ों का एहतराम हम नहीं करते, छोटों पे शफकत नहीं करते, हम कहते हैं कि अल्लाह की मदद कैसे आएगी। ये सारी मसाजिद पे बुलडोजर चलने लगे, हम अल्लाह की मदद का इंतजार कर रहे हैं। खुदारा तुम्हें अल्लाह के रसूल का वास्ता, तुम अपने आप को मोमिन कामिल बना लो, इसलिए कि ईमान वालों के लिए अल्लाह की मदद आती है, अल्लाह की मदद आती है। बद्र के मैदान में जिब्रील किस लिए आए हो? या रसूल अल्लाह 5000 फरिश्तों की जमात आपकी मदद के लिए लेकर के आया हूं। एक और ठंडी हवा का झोंका, कहा कौन? कहा मीकाईल। कहा तुम किस लिए आए हो? या रसूल अल्लाह 3000 फरिश्तों की जमात लेकर के आपकी मदद के लिए आया हूं। एक और ठंडी हवा का झोंका, कहा कौन? मलकुल मौत। कहा तुम किस लिए आए हो? या रसूल अल्लाह मैं आपकी तरफ नहीं, आपके दुश्मनों की तरफ आया हूं। अल्लाह अकबर। इतना सुनना था, मेरे नबी ने फरमाया जिब्रील 5000 फरिश्तों की मदद लेके आ गए, मीकाईल 3000 फरिश्तों की मदद लेकर के आ गए, तुम किस लिए आए हो? आका मैं आपकी तरफ नहीं, आपके दुश्मनों की तरफ आया हूं। जानते हो मलकुल मौत ने क्या कहा? या रसूल अल्लाह आपके दुश्मनों की तरफ आया हूं, मगर आका इशारा करना आपका काम होगा, और मौत के घाट दुश्मनों को उतार देना ये मलकुल मौत का काम होगा। अल्लाह अकबर। तारीख बताती है मेरे मुस्तफा के दीवानों ने जब बद्र के मैदान में जंग लड़ी, 1000 लोगों से जंग लड़ी, मुअर्रिख लिखता है 70 कुफ्फारे मक्का को मार गिराया। बेशक सुभान अल्लाह। कितनों को? जोर से बोले कितनों को? 70 कुफ्फारे मक्का को। कितनों को? 70 कुफ्फारे मक्का को मार गिराया। आगे और बता दें, याद रखोगे, 70 को मार गिराया और 70 को गिरफ्तार कर लिया। बाकी जितने बचे थे वो सब डर के मारे, जोर से बोलो, बाकी जितने बचे थे वो सब डर के मारे, जोर से, कहां गए? कहां गए? किससे डरे? मुस्तफा के आशिकों से। किससे डरे? मुस्तफा के आशिकों से। मेरे भाई मैं गुजारिश करूंगा आपसे, मुस्तफा का आशिक बनो, प्यार करो मुस्तफा से, और जब प्यार करोगे ना, खुदा की कसम इज्जतें उसी को मिलती हैं जो मुस्तफा की नामूस की हिफाजत करता है, बुलंदियां उसी को मिलती हैं जो मेरे आका से प्यार करता है, उरूज उसी को मिलता है जो मेरे मुस्तफा के नाम पे अपनी जान को कुर्बान करने का इरादा करता है। तुमको मालूम नहीं? तुम जानते हो ना मुफ्ती सलमान अज़हरी को? जानते हो ना? कितने लोग जानते हैं? कितने लोग जानते हैं जी? मुफ्ती सलमान अज़हरी को जानते हो ना? जानते हो? कब से जानते हो? जानते हो जब से उन्होंने मुस्तफा की नामूस के लिए अपनी आवाज को बुलंद किया है। आज पूरी दुनिया जान रही है, एटीएस की टीम ने गिरफ्तार किया था, तुमने देखा होगा वो मंजर, लोगों ने वीडियो देखा था, आंखों में आंसू आए थे, आंखें अश्कबार हो गई थी, लेकिन जब वो वीडियो मेरी निगाहों के सामने आया, हजरत सब लोग रोए, मगर मैंने खुशी का इजहार किया। जानते हो किस लिए? क्योंकि मैंने देखा वो मर्द कलंदर एटीएस की टीम के जवानों के दरमियान में भी गर्दन को झुका के नहीं, गर्दन को उठा के चल रहा था, यही पैगाम दे रहा था, क्या दबे जिसमें हिमायत का हो, बच्चा तेरा शेर को खतरे में लाता नहीं, कुत्ता तेरा। नारे तकबीर।
دار رسالت، دار غوثیت، مسلکی اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، علماء مصطفیٰ، جشن عید میلاد النبی حضرت علامہ عاصم کمال صاحب اللہ رامپوری، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا سمجھے آپ؟ جو مصطفیٰ کی بات کرتا ہے پھر زمانہ اس کی بات کرتا ہے، جو مصطفیٰ کی ناموس کی عزت کی حفاظت کرتا ہے اللہ پھر اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ فرمائی اللہ نے مفتی سلمان اظہری کی حفاظت۔ ساری دنیا میں دعائیں ہوئیں، آپ نے بھی دعائیں کی ہوگی، انہوں نے بزرگوں نے دعائیں کی ہوں گی، بچوں نے دعائیں کی، مائیوں نے دعائیں کی۔ اللہ اکبر، دعاؤں کا صلہ نہ ملا، نہ جانے کتنے لوگ ابھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ علامہ قمر غنی عثمانی صاحب کو ملا، ابھی تک جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ اللہ اس مرد قلندر کو بھی رہائی عطا فرمائے، آپ دعائیں کریں اللہ اس کو بھی رہائی عطا فرمائے۔ مرد مجاہد علامہ قمر غنی عثمانی صاحب کو ملا، لیکن علامہ سلمان اظہری صاحب کو رہائی ملی کہ نہیں ملی؟ یہ دعاؤں کا نتیجہ ہے، یہ دعاؤں کا ثمرہ ہے۔ اللہ کرم فرماتا ہے میرے بھائی، اگر اپنے قدم کو مصطفیٰ کے ناموس کے لیے بڑھاؤ گے اللہ تمہیں قدم قدم پہ نیکی عطا فرمائے گا، اللہ تمہاری قدم قدم پہ حفاظت فرمائے گا۔ بدلو اپنے حالات کو بدلو۔ اس سے پہلے اگر عشق مصطفیٰ کا عروج تمہاری نگاہوں کے سامنے نہیں تھا تو خدا را اب مصطفیٰ کے سچے پکے عاشق بن کے دکھاؤ گے انشاءاللہ۔ اگر پریشانی بھی کرنا جھیلنا پڑے، مصیبتیں جھیلنا پڑے تو جھیل لینا، اور جھیلتے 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 حضرت بلال کو یاد کر لینا۔ کس کو یاد کر لینا؟ حضرت بلال کو یاد کر لینا۔ امیہ ابن خلف مارا کرتا تھا، کوڑوں کی برسات کرتا تھا، کہتا تھا محمد کا نام لینا چھوڑ دے، محمد کا کلمہ پڑھنا چھوڑ دے۔ حضرت بلال یہی کہتے تھے وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا، تلاوت کر کلام حق کی ہو جائے گا اندازہ محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ بہت کوڑوں کی برسات کیا کرتا تھا امیہ ابن خلف، تم کو معلوم نہیں؟ تم نے چوراہوں پہ بیٹھ کے دینک جاگرن پڑھا ہے، تم نے امر اجالا کا مطالعہ کیا ہے، تم نے اسلام کی تاریخ کو نہیں پڑھا ہے، تم نے چائے کی چسکی کے ساتھ دنیا کی باتیں کی ہیں۔ آؤ سنو میرے مصطفیٰ کے غلاموں کی باتیں، تم کو معلوم نہیں؟ امیہ ابن خلف نے بلال کو کوڑوں کی برسات کی، اتنی برسات کی بار بار یہی کہنا تھا بلال نبی کا کلمہ پڑھنا چھوڑ دے، بلال نبی کا نام لینا چھوڑ دے، بلال نبی سے محبت کرنا چھوڑ دے۔ ہر بار حضرت بلال یہی کہتے تھے وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا، تلاوت کر کلام حق کی ہو جائے گا اندازہ محمد کون ہے اس کا پتہ قرآن دے دے گا۔ آخر میں حضرت بلال نے یہ بھی کہا جو جان مانگو گے جان دیں گے، جو مال مانگو گے مال دیں گے، یہ ہم سے ہرگز کبھی نہ ہوگا، نبی کا جاہو جلال دیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 واہ، بہت زندہ باد۔ حضرت بلال کو چوراہے پر لے کر کے آئے، کہاں لے کے آئے؟ یہ بات پوری کر لیں، بس آخری بات ذرا محبت سے جی لگا کے یا رسول اللہ، بات عشق کی ہو رہی ہے، مصطفیٰ کے عاشق کی ہو رہی ہے۔ حضرت بلال کو چوراہے پہ لایا گیا اور بیڑیاں ڈالنے کے بعد چوراہے پہ لایا گیا۔ تاریخ بتاتی ہے حضرت بلال کو امیہ چوراہے پہ مار رہا ہے، گزر کے جا رہے ہیں کون؟ ابو بکر صدیق، زور سے سبحان اللہ کہو، ابو بکر صدیق گزر کے جا رہے ہیں، دیکھا کہ بلال کو مارا جا رہا ہے۔ مورخ لکھتا ہے دوڑ کر کے نبی کی بارگاہ میں گئے، یا رسول اللہ وہ جو اپنا بلال ہے نا، اپنا بلال، انداز دیکھیں یار، انداز دیکھیں، کوئی اپنا ہوتا ہے جب اپنا کہہ کے پکارتا ہے تو کیسا لگتا ہے۔ حضرت ابو بکر نبی کی بارگاہ میں، یا رسول اللہ وہ جو اپنا بلال ہے نا، اپنا بلال، کہا ہاں وہ جو اپنا بلال ہے نا، یا رسول اللہ امیہ اس کو کوڑوں سے مار رہا ہے۔ اتنا جب کہا نبی کی بارگاہ میں، میرے نبی نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، عرض کیا پروردگار کوئی جائے میرے بلال کو خرید کے لائے۔ حضرت ابو بکر نے اتنا سنا دوڑنا شروع کر دیا۔ میرے نبی نے فرمایا ابو بکر تم کدھر چلے؟ یا رسول اللہ اسی چیز کا تو انتظار کر رہا تھا، زور سے اسی چیز کا تو انتظار کر رہا تھا۔ میرے نبی نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور ڈالنے کے بعد کہا بلال کو خریدنے جا رہے ہو؟ ہاں یا رسول اللہ جا رہا ہوں۔ کہا یہ میری طرف سے پیسے کچھ لے جاؤ، میرا بھی حصہ کر لینا۔ تاریخ بتاتی ہے حضرت بلال نے عرض کیا یا رسول اللہ، حضرت ابو بکر کہنے لگے یا رسول اللہ یہ جو ابو بکر کا مال ہے نا، مال یہ ابو بکر کا نہیں، یا رسول اللہ آپ کا مال ہے۔ یا رسول اللہ مال ہی نہیں، یہ جو ابو بکر کی جان ہے نا، جان یا رسول اللہ ابو بکر کی نہیں، آقا آپ کی جان ہے۔ میری قوم کے جوانوں دیکھو کیسے کیسے عاشق گزرے ہیں۔ ابو بکر صدیق پہنچے اسی چوراہے پہ اور جیسے ہی امیہ نے مارنا شروع کیا، ابو بکر صدیق نے جا کر کے کہا امیہ خبردار خبردار خبردار، زور سے بولو سبحان اللہ، خبردار خبردار خبردار۔ کہا ابو بکر تم کس لیے آئے؟ کہا میں بلال کو خریدنے آیا ہوں۔
بلال کو خریدنے آیا ہوں۔ کہا خریدنے آئے ہو؟ کہا ہاں خریدنے آیا ہوں۔ تاریخ بتاتی ہے امیہ سوچنے لگا اتنا بیکار غلام ہے، اس کو خرید کے کیا کریں گے؟ مورخ لکھتا ہے اس نے کہا کہ میں اس کی قیمت لوں گا۔ کہا کتنی قیمت لوگے؟ کہا 200 درہم یا جو بھی اس وقت میں کہی ہو، میں تقریباً ذہن کے لیے آپ کو بتا دوں 200 درہم۔ حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا ڈن۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا فرمایا؟ ڈن ڈن ڈن۔ مکر گیا باتیں سے، کہنے لگا ابو بکر پیسے کم لگ رہے ہیں، زیادہ لوں گا۔ یہ منافقت آج بھی لوگ دکھاتے ہیں، سودا ایک بار کر لیں اور پھر فائدے میں دوسرے کو بیچنا چاہتے ہیں۔ کہنے لگا پیسے زیادہ لوں گا۔ ابو بکر نے کہا بتاؤ کتنے لوگے؟ کہا 1000۔ ابو بکر نے فرمایا ٹن۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زور سے بولو یار۔ اس نے سوچا یار مسئلہ کیا ہے، جب جب کہتا ہوں ڈن کی آواز آتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ بلال کو میں نے ابھی بھی سستا بیچ دیا۔ اس نے کہا ابو بکر ابھی بھی نہیں دوں گا۔ کہا کیسے دے گا؟ کہا بدلے میں غلام بھی لوں گا اور پیسے بھی لوں گا۔ ابو بکر نے فرمایا ڈن۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آواز آپ کی تیز نہیں آئی۔ اس نے کہا اور زیادہ لوں گا۔ ابو بکر نے فرمایا ڈن ڈن ڈن۔ یہ کس کو خریدنے گئے؟ بلال کو خریدنے۔ اور جب قاری صاحب قبلہ خرید کے چل دیے نا تو امیہ کہنے لگا ابو بکر میں تو تم کو بہت بڑا تاجر سمجھتا تھا، بہت بڑا تاجر سمجھتا تھا، ایسا لگتا ہے کہ تم نے نقصان کا سودا کر لیا۔ ابو بکر کا آخری جملہ سن لیں۔ ابو بکر کہتے ہیں امیہ جتنی زندگی میں نے سودے کیے ہیں نا وہ سب اپنی مرضی سے کیے ہیں، ان میں نقصان ہو سکتا ہے، لیکن آج کا سودا ابو بکر نے اپنی مرضی سے نہیں مصطفیٰ کی مرضی سے کیا ہے۔ اس میں نقصان نہیں ہوگا، اس میں نقصان نہیں ہوگا، اپنی مرضی سے نہیں نبی کی مرضی سے کیا ہے۔ میری قوم کے جوانوں اللہ سلامت رکھے آپ کو، مصطفیٰ کے عاشق بن کے دکھاؤ، مصطفیٰ کے عاشق بن کے دکھاؤ۔ کمیٹی والوں یہ سب بزرگ آپ کا ساتھ دیں گے، ساتھ دیں گے نا ان کا انشاءاللہ؟ کہیے گا انشاءاللہ۔ بزرگوں تمہاری دعاؤں کی ضرورت ہے ان جوانوں کو، یہ تمہارے بیٹے ہیں، تمہارے اپنے ہیں، یہ تمہارے شہزادے ہیں، یہ اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو خدا را ان کا ساتھ دو۔ ساتھ دیں گے نا انشاءاللہ؟ سب ساتھ دیں گے۔ کسی دروازے پہ چلے جانا، ہر دروازے پہ سے خوش ہو کے آؤ گے، مایوس لوٹ کے نہیں آؤ گے انشاءاللہ۔ اللہ سلامت رکھے۔ وعدہ کیا ہے آپ نے جلسے کے ساتھ ساتھ دوسرے کام بھی اپنی بستی میں کریں گے۔ غریب بیٹی کی شادی میں حصہ لیں گے، غریب بچوں کو پڑھنے کے لیے کتابیں دیں گے، کسی بیمار کو دیکھنے جائیں گے تو پیسے کا انتظام کمیٹی کی طرف سے کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ سلامت رکھے۔ قاری صاحب قبلہ دعا فرمائیں گے۔ بس آپ بزرگوں کی دعائیں، باتیں بہت ساری، لیکن آپ کو میرے بات بھی خطبہ کو سننا ہے۔ اتنی دیر آپ نے رہ کر کے سن لیا اور میں آپ کے عشق کو دیکھ کر کے بول لیا، ورنہ میری ہمت گوارا نہیں کر رہی تھی کہ میں آپ سے بات بھی کر سکتا ہوں۔ پورا مجمع ایک مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔